बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन। अज़्ज़न मोहतरम, ये 48 नंबर वॉल्यूम में अखलाक़ अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के टॉपिक से हम आपकी खिदमत में उन उमूर को पेश कर रहे हैं जो आया मुबारका में अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने हमें मुतवज्जे फरमाया है कि अगर इंसान इन उमूर की तरफ मुतवज्जे हो जाए और अपनी लाइफ में चेंज ले आए तो तबन उसकी ज़िंदगी और उसकी नस्लों की ज़िंदगी, उसके इलाक़े मुल्क के लोगों की लाइफ तबन चेंज होती चली जाएगी, खुशगवारी की तरफ आती चली जाएगी। लिहाजा दिल के पाकीज़ा बनाने के लिए, अल्लाह की मोहब्बत हासिल करने के लिए इस आयत पे तवज्जो देना ज़रूरी है जो सूरह ताहा की बिस्मिल्लाह के बाद 124 नंबर आयत है। वमन आरज़ अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन ज़नक़ा। आज दुनिया में एक बहुत बड़ा जो है डिफ़िकल्टी हमारे सामने हर मुआशरे में तकरीबन नज़र आती है, और वो है घरेलू नाचाकियाँ और तलाक़ के मसाइल और घरेलू परेशानियाँ, जिसकी वजह से अगलब लोग परेशान हैं। उसका भी बुनियादी सबब यही है कि खुदा के ज़िक्र से मुँह फेरा जाता है, यानी खुदा की इताअत से मुँह फेरा जाता है, जिसकी वजह से ये घरेलू नाचाकियाँ पैदा होती हैं, झगड़े होते हैं, इख्तलाफात होती हैं, तलाक़ें होती हैं। अक्सर सबब यही है। वो कैसे कि जब इंसान रिश्ते की तलाश में निकलता है तो उसके सामने जो है सबसे जो बहुत वैल्यूएबल चीज़ होती है वो माल और ज़ाहरी जमाल होता है। लिहाजा इस चीज़ के अलावा कोई चीज़ उनके सामने नहीं होती। हालांकि रिवायात ने बताया है कि अगर तुम शादी करना चाहो तो किसी मर्द या औरत जिससे भी, उसके दीन और अखलाक को देखो। अगर उसका दीन ठीक है, अखलाक ठीक है और साथ उसके जो खूबसूरती या माल भी है तो फिर हरज नहीं, लेकिन मकसद उसका दीनदारी और तक़वा खुदा होना चाहिए। तो फिर इन शादियों में कामयाबियाँ होंगी, नस्लें भी दीनदार पैदा होंगी, ज़िंदगियों में जो है सुकून होगा, इत्मीनान होगा, नाखुशगवार ज़िंदगी से इंसान बच सकता है। लेकिन इसके बिलअक्स जब ऐसी सूरत हाल हो कि फ़कत माल और ज़ाहरी खूबसूरती को देखा जाता है तो तबन जब खुदा की फरमाबरदारी से इंसान निकलता है, दुनिया की मोहब्बत में फंस जाता है, अल्लाह की मोहब्बत को सामने नहीं रखता, दुनिया ही सब कुछ उसका मकसद होता है, तो तबन ज़िंदगियाँ नाखुशगवार होंगी, नाचाकियाँ होंगी, इख्तलाफात होंगे, दुनियावी उमूर में झगड़े होंगे छोटी छोटी चीज़ों पे। चूँकि मेयार दुनिया है, मेयार खुदा की रज़ा नहीं है, मेयार अल्लाह की इताअत नहीं है, मेयार तक़वा नहीं है। तो फ़लाँ की ये ख्वाहिश पूरी नहीं हुई, फ़लाँ की ये ख्वाहिश दुनिया पूरी नहीं हुई, इसी वजह से इख्तलाफात होंगे, झगड़े होंगे और नतीजा तलाक़ तक जाएगा। औलाद जो है इसी तरह उनकी तरबियत पे असर पड़ेगा और बेचैनियाँ बढ़ती चली जाएंगी। तो इस आयत मुबारका में अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने इस नुक्ते का भी, इस मसले का भी, हर मसले का हल इस आयत मुबारका में इजमाली तौर पे दिया गया है कि अब इसकी दूसरी तरफ अगर इंसान जो है खुदा की ताअत की तरफ आता है और वक्त पे शादियाँ की जाएँ, ये एक बड़ा मसला है कि देर से शादियाँ की जाती हैं। ये खुदा की ताअत से इल्ला कि कोई माने हो, कोई आरिज़ हो, कोई बड़ा टारगेट अचीव करना हो, वो और बात है। लेकिन आम तौर पे माशरे में देर से शादियाँ करने के असबाब, जी पहले कोठी बंगला कार बना लें फिर हम जाके इस चीज़ जॉब हासिल कर लें, तो इसका मतलब है खुदा को राज़िक नहीं मानते और खुदा को जो है ठीक है सबब व वसीला और असबाब का सिस्टम अल्लाह ने कायम किया है, लेकिन एक ख़ास मरहले तक जोहद के बाद जब बंदा पहुंच जाता है तो मज़ीद भी जोहद को कायम रख सकता है। तो इस हवाले से जब लेट शादियां की जाती हैं, काफ़ी बॉडी डिसीज़ और डिफ़िकल्टीज़ और मानवी एतबार से और नफ्सियाती एतबार से काफ़ी प्रॉब्लम्स जो क्रिएट होती हैं, उस वजह से भी नाचाकियाँ, अख्तलाफात, परेशानियाँ बढ़ती हैं।
تو خدا کے بنائے ہوئے قانون اور ذکر اور اطاعت اسی میں ہے کہ جلدی شادیاں کی جائیں اور زیادہ دیر تک بچوں اور بچیوں کو نہ بٹھایا جائے، مناسب رشتے تلاش کیے جائیں جو ان کے ہم فکر، ہم ذہن اور ہر جہت سے موافقت و مناسبت کو دیکھا جائے۔ لہٰذا اس مقام پہ ایک بہت بڑے جو مسائل ہماری سوسائٹیوں میں پائے جاتے ہیں وہ خدا کے ذکر و طاعت سے دوری کی وجہ سے ہے، اور اسی وجہ سے جب دیکھیں اس کے بعد کا مرحلہ آتا ہے، سلیکشن کے بعد شادی کا مرحلہ، تو اس میں بھی خدا کی نافرمانیاں بہت سارے لوگ کرتے ہیں، گانا بجانا، بے پردگی، فحاشی، ہر قسم کے طریقے یوز کیے جاتے ہیں۔ شادی لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ خدا کی نافرمانی کے ذریعے خوش ہونے کا نام شادی ہے۔ نہ، شادی اس میں ہے کہ خدا کی اطاعت میں رہ کر بغیر اسراف کیے، بغیر فضول خرچی کیے، ان قوانین جیسے رسول اسلام نے اپنی بیٹی کی شادی کی اس سیرت کو سامنے رکھا جائے تو طبعاً ان شادیوں کے بعد گھروں میں سکون ہوگا، بڑے بڑے قرضے نہیں لینے پڑیں گے۔ لوگ سود پہ قرضے لیتے ہیں، سود کا گناہ کیا، پھر فضول خرچی کی، پھر جناب اسراف کیا اور ایسے کاموں پہ لگایا جو خدا کی نافرمانی میں شمار ہوتے ہیں، طبعاً وہ بعد میں پریشانی بنے گی، قرض ادا نہیں ہوتے، مشکلات ہوتی ہیں، سود کا فعل بھی حرام ہوا، وہ ساری ٹینشنیں گھروں میں شروع ہو جاتی ہیں۔ تو یہی بات تو آیت نے کی ہے کہ جس نے اللہ کے ذکر سے، اللہ کی اطاعت سے روگردانی کی، اس کی زندگی میں مشکلات آئیں گی۔ تو لہٰذا یہ خوبصورت قاعدہ اور قانون جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہمیں دے دیے، ہماری دنیا کی زندگی میں بھی آسانیاں ہیں، اس قانون الہی پہ عمل کرنے میں، ہماری آخرت کی زندگی میں بھی آسانی ہے۔ انسان خواہشات دنیا کو بڑھاتا چلا جائے تو اس کی کوئی حد ہی نہیں ہے، لیکن زیادہ سے زیادہ انسان کو کیا چاہیے؟ لباس چاہیے، کھانا چاہیے اور جو ہے چھت چاہیے۔ ان دو تین چیزوں سے بڑھ کر عام طور پہ انسان کو زیادہ مطلوب نہیں ہوتا، لیکن چونکہ انسان کی خواہشات بڑھتی چلی جاتی ہیں، وہ کوئی حد مقرر نہیں کرتا، لہٰذا خدا کی اطاعت سے نکلتا ہے، خدا کے ذکر سے نکلتا ہے، خدا سے غافل ہو جاتا ہے، پھر اس کی زندگی طبعاً پریشانیوں کا شکار ہوگی، ناکامیوں کا شکار ہوگی۔ تو اس مقام پہ اس پہلو کے اعتبار سے ہمیں سوچنا ہوگا، اور پھر آگے پریشانیاں کیسے ہوتی ہیں؟ اولاد نافرمان ہو جاتی ہے، وہ کیسے؟ کیونکہ اس شادی کی بنیاد تقوی پہ نہیں رکھی گئی، خدا کی اطاعت اور ذکر پہ نہیں رکھی گئی، خدا کی محبت پہ نہیں رکھی گئی، دنیا کو سامنے رکھ کے، دنیاوی امور کو سامنے رکھ کے اس کی بنیاد رکھی، طبعاً جو اولاد ہوگی ان کے اندر بھی وہی دنیا کی محبت، وہی بے دینی ہوگی، وہی دین سے دوری ہوگی، پریشانیاں حل نہیں ہوگی، مسائل بڑھتے چلے جائیں گے، خدا سے دوری ہوتی چلی جائے گی، دنیا کی زندگی بھی اور آخرت کی زندگی میں بھی پریشانیاں ہوگی، کیونکہ خدا نے 50,000 سال کا دن مقرر کیا ہے حساب و کتاب کے لیے، اور یہ مختصر پیریڈ نہیں ہے، بہت لانگ ٹرم پیریڈ ہے، اور لوگ سمجھتے ہیں ٹھیک ہے خدا رحمان ہے، رحیم ہے اور وہ بخش بھی سکتا ہے، لیکن بخشش کا کوئی سامان تو انسان مہیا کرے، اور شفاعت کے کوئی ایسے وسیلے اور شفاعت کے مستحق بننے کے لیے بھی کچھ چیزیں چاہیے۔ جو نماز کو حقیر سمجھتا ہو، خفیف سمجھتا ہو، اسے شفاعت نہیں ملے گی۔ تو پہلے یہ ہم جو نماز ٹوٹی پھوٹی پڑھتے ہیں یہ پڑھیں تو صحیح، پھر شفاعت کے مستحق ہوں، ورنہ ہمارے بہت ساری عبادتیں بھی گناہ شمار ہوتی ہیں، کیونکہ ان میں اخلاص نہیں ہوتا، تقوی نہیں ہوتا۔ خدا ہم سب کو توفیق دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔